प्रेज़ द लॉर्ड, हालेलुया। आइए मेरे अज़ीज़ों, कुछ देर के लिए हम खुदावंद के ज़िंदा कलाम में से गौर करेंगे। निकालिए सब लोग मेरे साथ बाइबल मुक़द्दस में से लूका रसूल की मार्फत कलम बंद किया गया अंजीली बयान, लूका की अंजील, उसका 23वां बाब, उसकी 34वीं आयत बाइबल मुक़द्दस में खुदावंद के कलाम में लिखा है। यीशु ने कहा, ऐ बाप, इनको माफ कर, क्योंकि ये नहीं जानते कि क्या करते हैं। आज हम उन 7 पॉइंट्स पर गौर करेंगे, उन 7 बयानात पर गौर करेंगे जो यीशु मसीह ने सलीब पर कहे। 7 सलीबी कलमात हमारी कलीसिया में, मसीह कलीसिया में बहुत मशहूर हैं और अक्सर चर्चेज इन कलमात को रिपीट करती हैं। यीशु मसीह ने जो कहे, गुड फ्राइडे के दिन अक्सर हम चर्चेज में, कलीसियाओं में जाकर इन कलमात को सुनते हैं, इन पर मुख्तलिफ खादम रोशनी डालते हैं। ये पहला कलमा है, ये पहली बात जब यीशु मसीह सलीब पर चढ़े उन्होंने कही, यीशु के मुंह से निकले हुए अल्फाज। यीशु ने कहा सलीब पे चढ़ के, ऐ बाप, इनको माफ कर, क्योंकि ये नहीं जानते कि क्या करते हैं। माफ कर देना, माफ करना, किसी को माफ करना दुनिया का सबसे मुश्किल काम है। कोई शख्स अगर आपसे आपका घर छीन ले, आपकी गाड़ी छीन ले, आपकी बाइक छीन ले, तो आप खुद सोचिए कि घर छीन गया, गाड़ी भी छीन गई, बाइक भी छीन गई, तो आपका क्या रवैया होगा उस वक्त? मैं समझता हूं 100 में से 99.9% लोग ऐसे होंगे जो उस पर मुकदमे कर देंगे, केस कर देंगे। घर छीनने पे मैंने भाइयों को आपस में लड़ते देखा है, उनको एक दूसरे पे गोलियां चलाते देखा है, सिर्फ एक 2-4 मरले के घर के पीछे। लेकिन यहां पर यीशु मसीह की जिंदगी छीनी जा रही है। यीशु को इस बात का इल्म है कि ये लोग मुझे मार देंगे, मुझे सलीब पर लटका देंगे, मुझे कत्ल कर देंगे। वो लम्हा जिंदगी किसी भी शख्स के लिए कायनात में, इस दुनिया में जो सबसे ज्यादा कीमती चीज है उसकी जिंदगी है। आप इस बात को जानते हैं कि उसकी लाइफ सबसे ज्यादा उसके लिए कीमती है। आपको एक मैं बड़ी सादा सी एग्जांपल दूंगा जिसे आप अच्छी तरह अंडरस्टैंड कर देंगे। एक 22-25 साल का नौजवान तो मरना ही नहीं चाहेगा स्पेशली, लेकिन आप कभी देखें कि बुजुर्ग लोग, उनकी उम्रें 90-90 साल हो जाती हैं, 100-100 साल भी हो जाती हैं, वो फिर भी जिंदा रहना चाहते हैं। उनको फिक्र होती कहीं हम मर ना जाए, चाहे उनकी उम्र 100 साल ही क्यों नहीं हो गई है। वो फिर भी टैबलेट्स का सहारा लेते हैं कि किसी तरह मजीद हम अपना वक्त इस जमीन पर गुजार लें। मुख्तलिफ किस्म के डॉक्टर्स को, कंसल्टेंट को कंसल्ट करते हैं कि हम किसी तरह मजीद बेहतर जिंदगी गुजार सकें, सेहतमंद हो जाएं। उनको पता है कि उनके दिल के 2 ऑपरेशन हो चुके हैं, उनके दिल के वॉल भी डल गए हैं, इसके बावजूद दिल का मसला हल नहीं हो रहा, लेकिन वो फिर भी जिंदा रहना चाहेंगे। जिंदगी उनके लिए सबसे कीमती चीज है। बाइबल मुकद्दस बताती है कि यीशु मसीह ने हमारे लिए वो चीज दी है जो उसके पास सबसे ज्यादा कीमती थी, उसकी लाइफ। और ये यीशु मसीह की मोहब्बत, यीशु मसीह का प्यार है जो वो कलीसिया से करता है। और उस वक्त यीशु ने उनको माफ किया जब वो उसकी जान लेने के दर पे थे। और सबसे खूबसूरत बात ये, आपको इस बात का इल्म है कि माफ कर देना जो है ये खुदा की फितरत है। माफी ये खुदा की नेचर का हिस्सा है। अगर हम पैदाइश की किताब पढ़े तो उसमें लिखे कि इब्तदाई चैप्टर्स में, बिल्कुल आगाज में, उसमें लिखा है कि खुदा ने इंसान को किस पे बनाया? इंसान खुदा की शबीह पे बनाया। इंसान ने इस दुनिया में आकर, इस दुनिया के तजब्जुब में, इस दुनिया के हालात में उलझ कर अपनी शबीह बिगाड़ ली है। वो ना मुआफ करता है, वो ना रहम करता है, ना किसी को आगे बढ़ने का रास्ता देता है, ना किसी की फेवर करता है। वो सिर्फ और सिर्फ अपनी जय जयकार चाहता है। अपनी सेल्फ ग्लोरिफिकेशन में इंसान उलझ गया और मुआफी का एलिमेंट उसकी जिंदगी में से बिल्कुल खत्म हो गया। अब आप ये सोचें, दुनिया में 2 ही शख्सियत हैं, एक खुदा है और दूसरा इब्लीस है, तीसरी शख्सियत कोई नहीं है। अब आप देखें कि अगर कोई शख्स खुदा की शबीह पे नहीं है तो फिर वो किसकी शबीह पे है? फैसला आपके हाथ में है। मैं कहना नहीं चाहूंगा कि आप खुद एनालिसिस कर लें कि अगर कोई शख्स
خدا کی شبیہ پہ نہیں ہے تو پھر وہ کس کی شبیہ پہ ہے؟ خدا کی شبیہ پہ ہونے کے لیے ہمارے لیے سب سے زیادہ ضروری ہے کہ ہم معاف کریں، اپنے بھائی کو معاف کریں، اپنی بہن کو معاف کریں، اپنے ہمسائے کو معاف کریں۔ اگر ہم خدا کی مانند بننا چاہتے ہیں، دیکھیے خدا کی مانند بننا ایک پروسیس کا نام ہے، ہم ایک لمحے میں ایسے نہیں ہو سکتے۔ اس کے لیے ہمیں پریکٹس کی ضرورت ہے، ہمیں ایکسرسائز کی ضرورت ہے، اس کو ہمیں اڈاپٹ کرنا ہے اور کنٹینیو کرتے رہنا ہے۔ چھوٹے چھوٹے عیب، چھوٹی چھوٹی برائیاں لوگوں کی معاف کریں۔ ہم اتنے کرٹیکل ہو گئے ہیں، ہم اتنے تنقیدی لوگ ہو گئے ہیں کہ خدا نہ خواستہ غلطی سے ہی اگر کوئی بہن چرچ میں تھوڑا سا کاجل لمبا ہی ڈال کے آ جائے، غلطی سے زیادہ لمبا ہو جائے، ایک آنکھ کا چھوٹا ہو جائے ایک کا بڑا ہو جائے، تو ساتھ والی کو نہیں مارتی، کہتی چیک کرو دی آنکھ فرق فرق ہے۔ ہم اتنا سا بھی اسپیئر نہیں کرتے کسی کو، تھوڑا سا بھی نہیں کرتے۔ اگنور کریں، اگنور کریں۔ بائبل میں ایک بڑی خوبصورت آیت لکھی ہے، جو کچھ تم چاہتے ہو کہ لوگ تمہارے ساتھ کریں وہی تم بھی ان کے ساتھ، کیا لکھا ہے؟ جو کچھ تم چاہتے ہو کہ لوگ تمہارے ساتھ کریں وہی تم بھی ان کے ساتھ کیا کرو۔ اگر آپ لوگ معاف کریں گے تو معاف کیے جائیں گے، آپ ترس کھائیں گے تو آپ پر ترس کھایا جائے گا، آپ لوگ رحم کریں گے تو آپ پر رحم کیا جائے گا، آپ کسی کو آگے بڑھنے کا رستہ دیں گے تو خدا آپ کے لیے رستے بناتا چل۔ ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے، جو نیکی، جو بھلائی، جو معافی آپ یسوع مسیح میں رہ کر کرتے ہیں، آپ کو اس کا فوراً رزلٹ نہیں ملا تو اس بات سے پریشان نہ ہو کہ ہمیں اس کا رزلٹ نہیں ملا۔ یاد رکھیے اس بات کو، یہ رزلٹ آپ کو کسی انسان سے نہیں ملنا، پھر یہ رزلٹ آپ کو اسرائیل کے خدا سے ملنا ہے۔ ایک نہ ایک دن اس کا آسمان کھلے گا، پورب، پچھم اور اتر دکن کے دروازے کھلیں گے اور خداوند کی برکات آپ تک پہنچیں گی، آپ کے بندھن ٹوٹیں گے، آپ کے جوئے کھلیں گے، آپ آزاد کیے جائیں گے، کیونکہ آپ نے معاف کیا ہے اس لیے آپ معاف کیے جائیں گے، آپ نے رحم کیا ہے آپ پر رحم کیا جائے گا، آپ نے ترس کھایا ہے اسرائیل کا خدا بھی آپ پر ترس کھائے گا، نہ تو آپ کو تنگ دست چھوڑے گا، نہ آپ کو غربت میں چھوڑے گا، نہ آپ کو بھوک میں چھوڑے گا، نہ آپ کو ننگ میں چھوڑے گا، آپ کے سارے بندھن کھولے گا، آپ کو بحال کر دے گا۔ کیوں؟ کیونکہ آپ نے اس کی فطرت کو اپنانے کی کوشش کی ہے۔ میرے عزیزوں، کوشش کریں اس بات پر۔ آئیے ہم کچھ دیر کے لیے غور کریں، اپنی آنکھیں بند کریں گے۔ ہم نے آج تک کتنے لوگوں کو معاف کیا، کتنے لوگوں کو درگزر کیا؟ یسوع ناصری انسان اس کی جان لینے کو تھا، لیکن اس نے انسان کو معاف کر دیا۔ اس نے کہا باپ ان کو معاف کر، کیونکہ نہیں جانتے کہ کیا کرتے ہیں۔ میرے عزیزوں، سب سے مشکل زندگی کا مرحلہ کسی کو معاف کرنا، لیکن سب سے ضروری ہے خدا کی مانند بننے کے لیے کسی کو معاف کرنا۔ اپنی زندگی پر غور کریں کچھ دیر کے لیے۔ میں ریکویسٹ کروں گا خدا ان کے خادم پاسٹر شاہد عارف سے کہ وہ اس بات کے لیے لوگوں کے لیے دعا کریں کہ خدا ان کے دلوں کو اس قابل کرے کہ یہ لوگوں کو معاف کرنے والے